मैं चैलेंज करता हूं तुझे, अगर तू एक बाप की औलाद है ना तो चैलेंज एक्सेप्ट कर लाइव डिबेट करने का तेरे ही चैनल पर। और टॉपिक जो तू चूज करे वही टॉपिक रखेंगे, तुम्हारी ही चैनल पर लाइव डिबेट करेंगे। और मैं सलाम पेश करता हूं आमिर हक भाई को, जो इस जैसे गधों के साथ वैसे ही बात करते हैं जैसा ये लोग डिजर्व करते हैं। इन्हें लगता है कि ये लोग अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करेंगे और मुसलमान सामने से चुप रहेंगे। और जब यहाँ से मुंह तोड़ जवाब मिलता है तो ये बौखलाने लग जाते हैं कुत्ते की तरह और कहते हैं कि हमसे रेस्पेक्ट के साथ बात करो। हम तुझ जैसे गधों से वैसे ही बात करते हैं जो तुम लोग डिजर्व करते हो। को अल्लाह तबारक व तआला उनकी हिफाजत फरमाए और उनकी जदोजहद को कबूल फरमाए, जो कि इन जैसे गधों से वैसे ही बात करते हैं जैसा कि ये लोग डिजर्व करते हैं। इन गधों को लगता है कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करेंगे और जवाब में मुसलमान कुछ कह नहीं पाएगा, क्योंकि वो ईसा अलैहिस्सलाम को अपना पैगंबर मानते हैं। लेकिन ये बेवकूफ़ ये बात भूल जाते हैं कि हम ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं जिनका जिक्र कुरान में है, ना कि उस यसू को जिसका जिक्र न्यू टेस्टामेंट में है। और हम पॉल को भी नहीं मानते। वो चैलेंज तो इसने एक्सेप्ट किया है, लेकिन बेचारे की फट रही है मुझसे अपनी लाइव स्ट्रीम में बात करने से, इसलिए कह रहा है कि पहले मैं तुमसे अकेले बात करूंगा। अब सोचो कि मैं इसकी लाइव स्ट्रीम पर पूछूंगा कि अपनी बाइबल ओरिजिनल टेक्स्ट के साथ पढ़ के दिखा, और ये नहीं पढ़ पाएगा तो बेचारे की कितनी बेइज्जती हो जाएगी, सारी इज्जत लुट जाएगी। पिछले साल जब मैंने ये चैनल खोला क्रिश्चियन मिथ्स डिबंक्ड, तो एक वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये आदमी आकर कमेंट करता है, और इसके कमेंट करने का ज़रा आप टोन देखें कि किस तरीके से ये बात कर रहा है। ये इसके बात करने का तरीका है, इन अदर वर्ड्स ये इसके बात करने की तमीज़ है। और फाइनली ये आदमी मुझे चैलेंज करता है, और इसके कमेंट को हाईलाइट करके मैं इसके जवाब में एक वीडियो बनाता हूं, और मैं इसके चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूं कि मुझे तुम्हारा चैलेंज मंजूर है, मैं डिबेट के लिए तैयार हूं। साथ ही मैंने इस वीडियो में ये बात भी बयान की थी कि मेरे पास टाइम बहुत कम रहता है। उन दिनों मैं बहुत ज़्यादा बिजी था, मेरे पास टाइम बहुत कम हुआ करता था, इसलिए मैंने एक वीडियो बनाकर इसको जवाब दिया कि फिर भी मुझे तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट है, मैं डिबेट के लिए तैयार हूँ, एक लाइव डिबेट करेंगे। और ये है इसके बात करने का तरीका, ये है इसकी तमीज़। क्या लिखा है? फाइनली ये एक और कमेंट करता है और कहता है, बोंगीबाजी से अच्छा है कि इन सब बातों को लाइव में बात किया जाए। मैंने इसके एक वीडियो का जवाब दिया था, इसके चैलेंज को एक्सेप्ट किया, और ये मेरी बातों को कह रहा है कि ये बोंगीबाजी है। तो ये है इसकी तमीज़। इस कमेंट में ये फिर से चैलेंज करता है कि मेरे साथ डिबेट करो लाइव में। तो मैंने इसके चैलेंज को फिर से एक्सेप्ट किया और इसको बताया कि ये वीडियो मैंने तेरे ही चैलेंज के जवाब में तो बनाई है, मैंने चैलेंज तो एक्सेप्ट किया है तेरा। बहरहाल इसके बात करने का तरीका तो आप देख ही चुके हैं। अभी मैं कुछ दिनों से सोच रहा था कि पिछले साल एक बंदे ने मुझे चैलेंज किया था, जो ये दावा करता है कि मैं एक्स मुस्लिम हूँ, और उसने चैलेंज किया था और मैंने चैलेंज एक्सेप्ट भी किया था, लेकिन उसके बाद उसका कोई जवाब नहीं मिला। तो मैं दोबारा अपने उसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में गया, इसके कमेंट को ढूंढा और फिर मैंने इसको एक कमेंट किया कि तूने जो मुझे चैलेंज किया था वो चैलेंज तो मैंने एक्सेप्ट किया, फिर जवाब नहीं दिया तूने। मतलब जब मैंने तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट किया, फिर जवाब में तुमने कुछ नहीं कहा। तुमने ना तो हाँ कहा और ना ही ना कहा। तो ये जो मैं कमेंट में जो टोन इस्तेमाल कर रहा हूँ, बात करने का तरीका इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये इसी के बात करने का तरीका है। इसने क्या कहा था? बोंगीबाज कहा था ना? और क्या कहा था इसने? कहाँ-कहाँ से आ जाते हैं। तो ये इसी के बात करने का तरीका है और मैं इसी के तरीके से इसको जवाब दे रहा हूँ। यहाँ जब इसने कोई जवाब नहीं दिया, तो मैंने सोचा चलो इसका चैनल विज़िट करते हैं। तो मैंने इसकी प्रोफ़ाइल पर क्लिक किया और इसके चैनल पर जा पहुँचा, जहाँ पर इसने 2 दिन पहले ही एक वीडियो अपलोड किया है और उसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है। मोहम्मद साहब किस जेरूशलम की बात कर रहे हैं जहां पर उन्होंने उस उड़ते हुए घोड़े को बांध कर रखा था, कहीं वो उड़कर भाग ना जाए, इसीलिए उसको बांध कर रखा। वहां पर मोहम्मद साहब ने नमाज पढ़ा। चूंकि वीडियो में इसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है, तो मैंने इसी की टोन इस्तेमाल करके इससे कहा, तूने पिछले साल चैलेंज किया था मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में, मैंने चैलेंज कबूल किया था, तब से अब तक 1 साल हो गया, लेकिन तूने कोई जवाब नहीं दिया। जवाब में ये गधा मुझसे कहता है, याद रहे मैं ये अल्फाज इसलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि इसने वीडियो में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है। इसने वाक़या महराज पर वीडियो बनाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है, इसलिए मैं ये अल्फाज इसके खिलाफ इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो जवाब में एक खच्चर मुझसे कहता है, तुझे समझाया था कि पहले तू तमीज़ वगैरह सीख, तब डिबेट वगैरह कर, और तूने चैलेंज किया पर मैंने तुझे अपना ईमेल आईडी दिया टाइम डेट फिक्स करने को, तब से तेरा कोई रिप्लाई नहीं आया। पहले तू ये बता तू अपना ज़ुबान कब ठीक करेगा, तब तुझसे बात करूँगा। और आगे इसने टाइम दिया है कि मैं एवरी वेडनेसडे को 8:30 बजे लाइव आता हूँ। तो यहाँ पर मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये आदमी गधा कहीं का, खच्चर कहीं का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करता है अपने वीडियो में, और ये मुझसे रिस्पेक्ट जो है एक्सपेक्ट करता है कि ये बंदा मुझसे तमीज़ से बात करेगा।
میں اس گدھے کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہوتا ہے نا، غلطی اس کی ماں کی ہوتی ہے۔ اس کی ماں نے گندا کام کر کے اس کو جنم دیا ہوتا ہے، وہی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے۔ اور تجھے لگتا ہے کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے گا اور مسلمان تجھ سے عزت سے بات کریں گے، تو یہ تیری بھول ہے بے وقوف آدمی، کیونکہ ہمارے لیے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اپنی جانوں سے زیادہ عزیز، ہمارے ماں باپ سے زیادہ عزیز، ہمارے بال بچوں سے زیادہ عزیز، ہماری مال و دولت سے زیادہ عزیز، مطلب اس دنیا میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی رشتہ نہیں ہے جو ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ پیارا ہو، ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے۔ ہمارے لیے سب کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور تجھ کھچر کو لگتا ہے کہ تو ان کی گستاخی کرے گا اور اپنے غلیظ پیداوار ہونے کا ثبوت دے گا اور میں تجھ سے تمیز سے بات کروں گا۔ یہ تو کوئی لاجیکل بات نہیں ہے کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرو، پیغمبر اسلام کی گستاخی کرو گے اور مسلمان تم سے عزت سے بات کریں گے۔ یہ کاہے کی ایکسپیکٹیشن ہے؟ یہ بات تو ہضم نہیں ہوتی۔ جب تم سامنے والے کی مقدس شخصیات کی عزت نہیں کرتے، ان کی بے عزتی کرتے ہو، ان کی گستاخی کرتے ہو، جواب میں تم یہ ان سے ایکسپیکٹ کیوں کرتے ہو کہ وہ تمہاری عزت کریں گے؟ If you didn't respect others, why are you expecting respect from them؟ جب تم دوسروں کی یا دوسروں کی مقدس شخصیات کی عزت نہیں کرو گے تو تم ان سے عزت دارانہ سلوک کی امید رکھ کیسے سکتے ہو؟ یہ تو کوئی لاجیکل بات نہیں ہے کہ تم دوسروں کی مقدس شخصیات کی جو ہے گستاخی کرو، بے عزتی کرو، پھر تم ان سے یہ کہو کہ ہم سے تمیز سے بات کرو، ہم سے عزت سے بات کرو۔ تم دوسروں کو تمیز کا لیکچر دینا شروع کر دیتے ہو، پہلے خود تو تمیز سیکھ کے آؤ۔ اب دیکھو، اس سور خور نے اس کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کی گستاخی کی ہے اور یہ مجھ سے بول رہا ہے کہ تو تمیز سے بات کر۔ جو اپنے ہی گاڈ آلمائٹی کا گستاخ ہو، اس سے ہم ایکسپیکٹ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ اور ہم ایسے عقل کے اندھوں سے بھی کیا ہی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جو ایک ایسے شخص کو اپنا گاڈ مانتے ہیں جو بات بات پر لوگوں کو گالیاں دیتا تھا۔ ریفرنسز آپ کے اسکرین پر ہے۔ یہ جیزس آف دا نیو ٹیسٹمنٹ، نئے عہد نامے کے جیزس ہے جو لوگوں کو بات بات پر گالیاں دیا کرتے تھے، جو بھی ان کی بات سے سہمت نہیں ہوا کرتا تھا یہ اسے گالیاں دیتے تھے۔ یہ ہے ان کا سو کالڈ GOD، جیزس آف نیو ٹیسٹمنٹ۔ میں یہ بات پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا پیغمبر مانتے ہیں، ان کو اپنے ایمان کا حصہ مانتے ہیں۔ ہم اس جیزس کو نہیں مانتے جس کا ذکر نیو ٹیسٹمنٹ میں ہے، کیونکہ وہ ایک فکشنل کیریکٹر ہے۔ تو پہلے خود تمیز سیکھ کے آ جا، پھر دوسروں کو لیکچر دے کہ آپ تمیز سیکھو۔ جب تم مسلمانوں کی مقدس شخصیات کی عزت نہیں کرو گے، ان کی گستاخی کرو گے، تو تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں یا باقی مسلمان تم سے عزت سے پیش آئیں گے؟ تمہاری عقل ٹھکانے پر ہے یا پھر تمہیں مینٹل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے؟ ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گستاخ ہوتا ہے نا، وہ اصل میں غلطی اس کی ماں کی ہوتی ہے۔ اس کی ماں نے گندا کام کیا ہوتا ہے جس کے نتیجے میں وہ پیدا ہوتا ہے، اسی لیے وہ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے۔ اور اس پر میں نے تفصیلی ویڈیو بنایا ہے جو کہ اس وقت میں نے اسکرین پر لگایا ہے، اور اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے، جا کے دیکھ لینا۔ تمہیں پتہ چل جائے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کی حقیقت کیا ہوتی ہے۔ میں نے اپنے کمنٹ میں کوئی بدتمیزی والی بات نہیں کی، میں نے صرف اس کا ٹون استعمال کیا، تو کر کے اس کے ساتھ بات کی جو کہ یہ ڈیزرو کرتا ہے۔ اس کے جواب میں دیکھو یہ کھچر کیا کہتا ہے، خود بدتمیزی کر کے، مجھ سے بدتمیزی کے ساتھ بات کر کے یہ کہتا ہے کہ تو تمیز سیکھ کے آ جا۔ میں اپنے کمنٹ میں جو کہ اس وقت آپ کی اسکرین پر ہے کوئی بدتمیزی نہیں کی، لیکن جواب میں یہ کیا کہتا ہے، مکھی مسلم۔ میں نے اپنے کمنٹ میں پہلے اسے بتا دیا کہ تو جس طریقے سے بات کرے گا میں تجھ سے اسی طریقے سے بات کروں گا۔ پھر اس نے مجھے مکھی مسلم کہا۔ پھر جب میں نے اس کو جواب دیا تو اس کے پچھواڑے میں مرچی لگنا شروع ہو گئی۔ میں نے اس کو پہلے ہی وارن کیا تھا کہ جیسے تو بات کرے گا ویسے ہی جواب ملے گا۔ شروعات اس نے کی، بدتمیزی کی شروعات اس نے کی، اور پھر مجھے لیکچر دے رہا ہے کہ تو تمیز سیکھ کے آ جا۔ ابے تو کوئی دماغ کا مریض ہے کیا؟ تجھے مینٹل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے؟ عقل کے گدھے، خود بدتمیزی سے بات کر کے لیکچر مجھے دے رہا ہے۔ شروعات بدتمیزی کی تو نے کی اور لیکچر مجھے دے رہا ہے۔ تو نہ اپنی اس کھوپڑی کا کسی پاگل خانے میں علاج ضرور کروا لینا۔ اور میں سلام پیش کرتا ہوں عامر حق بھائی کو، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے اور ان کی جدوجہد کو قبول فرمائے، جو کہ ان جیسے گدھوں سے ویسے ہی بات کرتے ہیں جیسا کہ یہ لوگ ڈیزرو کرتے ہیں۔ ان گدھوں کو لگتا ہے کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کریں گے اور جواب میں مسلمان کچھ کہہ نہیں پائے گا کیونکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا پیغمبر مانتے ہیں۔ لیکن یہ بے وقوف یہ بات بھول جاتے ہیں کہ ہم کسی یسوع کو نہیں مانتے، ہم عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں جن کا ذکر قرآن میں ہے، نہ کہ اس یسوع کو جس کا ذکر نیو ٹیسٹمنٹ میں ہے۔ اور ہم پاول کو بھی نہیں مانتے، وہ تو دجال تھا، اس کو ہم دجال مانتے ہیں۔ یہ لوگ ڈیزرو کرتے ہیں ایسا سلوک کیونکہ انہیں لگتا ہے ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کریں گے اور مسلمان سامنے سے کچھ کہے گا نہیں، اور یہ شاید بھول جاتے ہیں کہ ہم پاول کو دجال مانتے ہیں۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، جب بھی کوئی سو کالڈ کرسچن یا کوئی بھی غیر مسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے تو عزت و احترام جائے بھاڑ میں۔ جب بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ پہنچی تو وہاں پر آپ اپنے مخالف کی کوئی عزت نہیں کریں گے، کیونکہ یہاں پر بات ایمان پر آپ پہنچی ہے۔ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے، نہ تو ہم اس کا نام عزت سے لیں گے، نہ ہی عزت کریں گے۔
बल्कि उसकी इज्जत हम लूटेंगे। रहा ये तेरा गुस्ताखाना बेहुदा वीडियो, तो इसका जवाब मैं तुझे कल अपलोड करूंगा, जिसमें तेरे मुंह पर जोर का तमाचा होगा और तेरे झूठ और तेरी बददियानती मैं तेरे ही लोगों के सामने लाऊंगा कि तू कितना बड़ा मक्कार, झूठा और बदतमीज आदमी है। जैसा कि मैंने इस वीडियो में तेरे ही कमेंट्स में साबित किया कि तू खुद बदतमीज होकर दूसरों को लेक्चर देता है। पहले खुद तमीज से क्या, बाद में दूसरों को लेक्चर देना, खच्चर कहीं का।